अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 16 अक्टूबर 2020 मुताबिक 28 सफर के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। सफ़े अव्वल की पहली खबर में वजारत खारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव ने आज हफ्तेवार वर्चुअल ब्रीफिंग में कहा, जम्मू कश्मीर और मरकजी इलाका लद्दाख हिंदुस्तान का अटूट अंग रहे हैं और रहेंगे। चीन को हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात में बोलने का कोई हक नहीं है। बता दें, इससे कबल चीन ने कहा था कि वो हिंदुस्तान के जरिए लद्दाख को मरकज के जेर इंतजाम खित्ता बनाने को तस्लीम नहीं करता है, जिसके जवाब में वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने इंतहाई अहमियत के हामिल इलाकों में 44 पुलों का इफ्तिताह किया था। हिंदुस्तानी हुकूमत के मुताबिक नए पुल से सरहद के करीब फौजियों और हथियारों की तेजी से ट्रांसपोर्टेशन में आसानी होगी, लेकिन चीन ने इसको लेकर आंखें दिखानी शुरू कर दी है। दूसरी अहम खबर में सुप्रीम कोर्ट ने हाथरस मामले पर कहा है कि हमने मुल्जिम, हुकूमत और मुतासरा को सुन लिया है और अब पूरी दुनिया की राय नहीं लेंगे और किसी नए अर्जी गुजार को इसमें नहीं सुनेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने मामले को इलाहाबाद हाई कोर्ट मुंतकिल करने के इशारे के साथ जुमेरात को फैसला महफूज कर लिया है। वहीं मुतासरा कुनबे ने अदालत में केस का ट्रायल दिल्ली ट्रांसफर करने की अपील की है। एक और अहम खबर में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश रियासत के मदारिस में सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी, कामिल और फाजिल दर्जात के दर्स व तदरीस अमल कुछ शराइत के साथ 19 अक्टूबर 2020 से ऑफलाइन शुरू किए जा रहे हैं। वजीर बराए अक़लियती बहबूद और औकाफ ने इत्तला देते हुए बताया कि मदरसा 2 नशिस्तों में चलाया जाए। पहली नशिस्त में सेकेंडरी और फाजिल के तालिब इल्मों और दूसरी नशिस्त में सीनियर सेकेंडरी और कामिल के तालिब इल्मों को दर्स व तदरीस के लिए बुलाया जाए। एक दर्जे में एक दिन में महज 50% तालिब इल्म को ही हाजिर होने की इजाजत होगी। बाकी 50% तालिब इल्मों को आइंदा रोज बुलाया जाए। तालिब इल्मों को उनके वालिदैन सरपरस्तों की तहरीरी इजाजत के बाद ही मदरसे में आने की इजाजत दी जाएगी। डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम मुल्क की खातिर ख्वाब देखते थे। यह बयान उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदीबेन पटेल का है, जो उन्होंने राजभवन से मिस्टर कलाम की 89वीं सालगिरह के मौके पर अब्दुल कलाम सेंटर की जानिब से लखनऊ में शुरू किए जाने वाले कलाम किचन और कलाम डिजिटल स्कूल का ऑनलाइन आगाज करते हुए दिया। उन्होंने कहा, मिस्टर कलाम की मुल्क को स्पेस में पहुंचाने और मिसाइल इस्तेदाद से लैस करने में बड़ी हिस्सेदारी है। वो मुल्क के लिए साइंटिफिक सोसाइटी का ख्वाब देखते थे। सफ़े के ज़ेली हिस्से में वजीर आला उत्तर प्रदेश की हिदायत शाये हुई हैं। उन्होंने कहा है कि कोविड-19 इन्फेक्शन को रोकने के लिए एहतियात और बेदारी निहायत ज़रूरी है, इसलिए इसमें किसी किस्म की तसाहुली न बरती जाए। वजीर आला ने बताया कि रियासत में कोविड इन्फेक्शन के जाँच के बंदोबस्त को मुसलसल मुस्तहकम बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से रियासत में आज 1.25 करोड़ कोविड टेस्ट हो चुके हैं। इसके अलावा वजीर आला ने सरकारी महकमों को दिवाली त्यौहार से कबल बजट की बुनियाद पर ज़ेर इल्तिवा अदायगी यकीनी बनाने की भी हिदायत दी है। जुमा स्पेशल के तहत आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन अपनी तहरीर की 5वीं किस्त खुशी और गम में लिखते हैं, इल्म की तमाम किस्में हम नहीं जमा कर सकते, लेकिन मिसाल के तौर पर कह लें, इस दुनिया इल्म में कोई उस्ताद ऐसा नहीं मिलेगा जो अपने शागिर्द को कहीं ना कहीं कभी न कभी गम ना दे। उसकी तरफ से खुशी का तोहफा अपने शागिर्द के लिए इल्म की अता है। जहानुमा सफ़े की पहली खबर में थाईलैंड की फौजी हुकूमत ने मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करते हुए जमहूरियत की बहाली के हामी मुजाहिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। थाईलैंड में जमहूरियत की बहाली के लिए तलबा गुज़िश्ता 1 माह से एहतजाज कर रहे हैं और उनका मुतालबा है कि वजीर आज़म इख्तिदार से अलग हो जाएं। याद रहे कि साबिक फौजी सरबराह चौन ने 2014 में हुकूमत का तख्ता उलटकर इख्तिदार पर कब्जा कर लिया था। दूसरी खबर में इलाका नौगोर्नो काराबाग में आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान जंग किसी नतीजे तक नहीं पहुंची है और दोनों मुतहारिफ फरीक एक दूसरे पर ताज़ा हमलों का इल्जामात आयद कर रहे हैं। कुछ रोज कबल दोनों मुल्कों के दरमियान जंगबंदी पर नाफिजुल अमल होना था, लेकिन कोई एक फरीक भी समझौते के लिए तैयार नहीं हुआ। इस बढ़ती हुई लड़ाई से इन खदशात में इजाफा हो रहा है कि ये जंग फैल सकती है, जिसमें रूस और तुर्की मुलव्विस हो सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप यार का शायर अदबी फोरम बरतानिया के जेर इंतजाम 24वां ऑनलाइन तहरीर मुशायरा होने की खबर इसी सफ़े पर शाये हुई है। यह प्रोग्राम मुजफ्फर अहमद मुजफ्फर की सरपरस्ती में मुनक़िद हुआ, जिसकी सदारत मुईद रहबर लखनऊ ने की, जबकि मेहमान खुसूसी की हैसियत से फरजाना फरत ने शिरकत की। इस मुशायरे में आसिफ बयारवी, शाज जहानी, अब्दुल हक सहर मुजफ्फर नगरी, डॉक्टर मीना नकवी, तारिक सखा लखनवी, अशरफ मुबारक पूरी के अलावा कई शोरा ने अपना कलाम पेश किया। ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने सर्द जंग की ज़हनियत की तरफ वापसी और दुनिया में सलामती की सूरत हाल मजीद खराब होने पर मुतनब्बे करते हुए कहा, बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों, मस्नूई ज़हानत, साइबर और बैरूनी खला के मैदान में नए खतरात के उभरने के साथ ही दुनिया की सलामती की सूरत हाल मजीद खराब हो गई है।
انہوں نے امریکہ کی جانب سے غاصب صہیونی حکومت اور سعودی عرب کے جدید ترین ہتھیاروں کی فروخت کو علاقائی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ سعودی عرب کے 11 سالہ ریتاج الحازمی کو دنیا کی کم عمر ناول نگار کی حیثیت سے گنیز بک آف ریکارڈز میں شامل کرنے کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ بتا دیں ریتاج الحازمی کے 2 ناول شائع ہو چکے ہیں، جبکہ وہ مزید 2 ناولوں پر کام کر رہی ہیں۔ ان خبروں کے علاوہ افغانستان کے صوبے ہلمند میں طالبان اور فورسز میں جھڑپیں ہونے اور مقبوضہ فلسطین میں صہیونی بستیوں کی تعمیر کی مذمت کی خبریں بھی یہاں موجود ہیں۔ مشرف عالم ذوقی کے ناول مرگ انبو پر جاوید اختر ذکی خان کی تحریر اودھ نامہ کے ادبی صفحے پر شائع ہوئی ہے، جس میں وہ تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں: مرگ انبو ہر کردار کی اپنی دنیا ہے، ایک فنتاسی سے پر دنیا، مگر فنتاسی کے باوجود آنکھوں سے لہو ٹپکتا ہے۔ علامت استعارے بے چین کر دیتے ہیں اور اس بات کا شدت سے احساس ہوتا ہے کہ کیا اردو زبان میں اس پائے کا بھی ناول لکھا جا رہا ہے۔ مشرف عالم ذوقی نے ایک جگہ اپنے مضمون میں تذکرہ کیا ہے کہ آج کا ادب سیاسی بالیدہ شعور کے بغیر ممکن نہیں۔ یہ حقیقت ہے اور اس وقت دنیا کا بڑا ادب سیاست اور سماج کے بطون سے ہی پیدا ہو رہا ہے۔ ارشد ضیاء کا افسانہ چنگاری بنی شعلہ صفحے کی دوسری تحریر کی شکل میں موجود ہے۔ افسانے سے یہ دلچسپ اقتباس ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ وقت گزرتا گیا، میں پڑھ لکھ کر انجینئر بن گیا اور ایک کمپنی میں ملازمت کرنے لگا، اور وقت کے ساتھ ساتھ میرے دل میں خواہش زور پکڑتی گئی کہ میں کسی پر غصہ کروں اور اس پر حکم چلاؤں۔ میری چونکہ شادی کی عمر ہو گئی تھی، اس لیے گھر میں شادی کی باتیں ہونے لگی اور ایک لڑکی سلمہ کو پسند کر لیا گیا۔ مجھے سلمہ تو کیا، سلمہ کی فوٹو بھی نہیں دکھائی گئی اور نہ ہی رائے پوچھی گئی، بس فیصلہ سنا دیا گیا کہ تمہاری شادی فلاں تاریخ کو فلاں لڑکی سلمہ سے ہے، اور میں نے سر خم کر دیا۔ اچانک میرے ذہن میں شعلہ سا لپکا اور ایسا لگا کہ میری خواہش اب پوری ہونے والی ہے۔ میں نے طے کر لیا کہ شادی کے بعد میں اپنی بیوی پر بہت حکم چلاؤں گا، اس کی ہر غلطی پر بہت غصہ کروں گا اور ضرورت پڑی تو اس پر ہاتھ بھی چلاؤں گا۔ یہی سوچ کر میں خوش ہونے لگا۔ صفحے پر شاید دوسرا افسانہ کھیتوں میں کھلیانوں میں شکیلہ سحر کا ہے، جس کی ابتدا اس طرح ہو رہی ہے: آخرکار سب نے مل کر یہ طے کر لیا کہ اتوار کی چھٹی کا دن کہیں باہر گزاریں گے۔ تفریح کے لیے جگہ طے کی گئی: اعظم پور، جہاں انیسیہ کے نانا جان رہتے تھے اور جہاں ان کے کھیت کھلیان تھے۔ سبھی لڑکیاں ایک ہی کالج میں تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ ابھی ششماہی امتحانات ختم ہو چکے تھے۔ کون کون آنے والا تھا؟ شاہین، مبشرین، زینت، نیلوفر، فیروزہ، اسما اور سمینہ، سبوں نے مل کر پروگرام بنا لیا۔ سبھی لوگ اتوار کے دن صبح 7 بجے کالج کے گیٹ پر اکٹھا ہونے والے تھے۔ وہاں سے اسٹیشن پہنچ کر سیدھے گاؤں کی طرف روانہ، بمشکل 2-3 گھنٹے کا راستہ تھا۔ اس کے علاوہ صفحے کے منظوم حصے میں کلیم شاداب کی غزل بھی موجود ہے۔ اودھ نامہ کے آخری صفحے پر سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت کسانوں کو بھی انکم ٹیکس کے دائرے میں لانے کی سازش کر رہی ہے۔ در حقیقت یہ حکومت کسانوں کے ساتھ صرف دھوکہ کرتی آئی ہے۔ کسانوں کی قرض معافی یا ان کی آمدنی دوگنی کرنے کی بات ہو یا ان کی فصل کا 1.5 گنا دینے کا وعدہ، بی جے پی حکومت ان میں سے ایک بھی وعدہ پورا نہیں کر پائی ہے۔ اے پی جے عبدالکلام کی یوم پیدائش پر جلسے کے منعقد ہونے کی خبر اسی صفحے پر موجود ہے۔ یہ جلسہ بزم خواتین کے زیر اہتمام زنانہ پارک امین آباد میں ہوا، جس میں ناہید افشا، ناہید فرزانہ، رضوانہ مجید، آفرین بانو، مہرالنساء خان، سارکہ سنگھ، انور جہاں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ پروگرام کی صدارت بیگم شہناز سدرت نے کی۔ ورلڈ ہینڈ واش ڈے کے موقع پر انجلی پروڈکشن کے زیر اہتمام بچوں میں ہاتھ دھلنے کی طرف ترغیب دلائی گئی تاکہ کورونا جیسے موذی مرض سے محفوظ رہا جا سکے۔ اس کے علاوہ کورونا کی زد میں آئے سماجوادی پارٹی کے سرپرست ملائم سنگھ کی اہلیہ کی رپورٹ بھی پازیٹیو آنے کی خبر اسی صفحے پر موجود ہے۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔